अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तैर सरूर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज। इस वीडियो क्लिप में मैं बात करना चाहता हूं उस कॉन्फ्लिक्ट की जो मेरे दोस्त और छोटे भाई इमरान खान, जो जीएनएन में क्लैश के नाम से टॉक शो करते हैं, और उनके शो में मेहमान थी पलवश खान और दूसरे पोलिटिकल लोग। फैसला इमरान खान आपने तो नहीं करना ना। आप तो बिल्कुल यहाँ बैठ कर इनकी वकालत कर, मैं हैरान हूँ। इसका नहीं मैं इसका देखें, सिंध की फैसला आप वकालत तो मैं करूंगा। सिंध की अवाम की नहीं। वकालत से मुझे ना प्रवशा आप रोक सकती सिंध है, की ना अवाम बिलावल की रोक सकता वकालत है, नहीं, ना फैसला जिंदा भुट्टो इमरान रोक खान सकता है। मुझे की सिंध की अवाम के वकालत से नहीं रोक हवाले सकते आप मुझे। ना ना, सिंध की नो, नो, ना नो, सिंध की नो, नो अवाम। मैडम, नहीं। खान साहब आप खुद बोल लें, फरूख हबीब साहब की कुर्सी पे बैठ जाएं। मुझे आप माफ करें, मेरे सर में आगे दर्द है। मैं ये आप अगर आपने मुझे बुलाया नहीं, और नहीं, मेरी आपकी मेरी आपकी बात नहीं मर्जी है। सुननी। इट्स अप टू यू, इट्स अप टू यू। आप मेरे पे चढ़ाई करेंगी और आपको लगेगा कि मैं आपको चढ़ने दूंगा, आपको जवाब नहीं दूंगा। ये नहीं हो सकता। आप पॉलिटिकल बातचीत करें आपस में, मेरे मुंह आप लोग सिर्फ आपकी उतना बात लगे जितनी जरूरत है। आपकी बात सहीफा है। आपकी बात पे एतराज नहीं हो नहीं, सकता। नहीं, मैं ठीक बात ये कर रहा क्या हूं। बात मैं है? अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना। आप चढ़ाई तो ना करना मेरे ऊपर तो ना चढ़ाई करें। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। आप पलवाशा, ये बदमाशी नहीं चलेगी ना, मैं करने नहीं दूंगा ये बदमाशी। आपको सवाल ही पैदा नहीं होता। आपने मौकफ देना, दे नहीं देना, माइक उतार के जाएं आप, कोई मसला नहीं है मुझे, कोई मसला नहीं है मुझे, यार, आप कोई मसला ही बदमाशी नहीं है। करने वाले उतारे माइक और जाए यहां से, उतारे माइक। ये चढ़ाई नहीं करने दूंगा मैं ना, बदतमीजी नहीं करने दूंगा, बदतमीजी बिल्कुल नहीं करने दूंगा बदतमीजी। और जो सहाफी आपकी बदतमीजी सुनते हैं ना, उनके साथ जाके बदतमीजी करो। मैं ये अपनी राय मैं कह रहा हूँ कि मैं पलवशे के साथ स्टैंड करता हूँ। इमरान खान जो समझते हैं कि उन्होंने ठीक किया, तो वो ठीक है जिस तरह से वो सोचते हैं, या जो समझते हैं कि घर आए मेहमान के साथ अगर इस तरह से उसे शटअप कॉल दी जा सकती है, तो फिर उस पर मेरा कोई आर्गूमेंट नहीं है। लेकिन मैं ये बताऊं दोस्तों कि मेरा 33 साल एक्सपीरियंस है मीडिया का, और जब से प्राइवेट टेलीविज़न इमर्ज किए हैं तब से थोड़े मैंने एक्सप्रेस से अपना करियर शुरू किया था जनवरी 2008 से। तो 12 साल वो भी हो गए हैं टेलीविज़न भी करते हुए। तो मैंने एक देखा है कि जो टेंडेंसी है पाकिस्तान की जर्नलिज्म में, पाकिस्तान के मीडिया में, टुवर्ड्स पीपल्स पार्टी, वो थोड़ी स्पेशल है। वो रगड़ा पॉलिसी है। अखबारात में हमने देखा कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे, हम छोटे थे, लेकिन तारीख़ पढ़ी है क्योंकि जर्नलिज़म का तालिब इल्म हूँ मैं। तो तारीख़ पढ़ी है कि पीपल्स पार्टी का जो मीडिया का जो कॉन्फ्लिक्ट था उस वक्त से वो रहता था। लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब क्योंकि बहुत उनमें एनर्जी थी और बड़े विजनरी थे और पढ़े लिखे आदमी थे, तो वो मरऊब होना कम होते थे। यानी कोई जर्नलिस्ट उनसे ज़्यादा ब्राइट होगा तो उनको वो कर सकेगा ना जी, ऑक्यूपाई कर सकेगा। तो आप ये देखिए कि तारीखी बात कर रहा हूँ कि मोहम्मद हनीफ रामे एक बहुत ही मल्टी टैलेंटेड आदमी थे, और पीपल्स पार्टी में वो भुट्टो साहब के नीचे आप समझें कि नीचे से मुराद ये है कि अगर एक निज़ाम शमसी मियाँ नवाज शरीफ साहब को प्रोटेगनिस्ट रखें तो उनके इर्द गिर्द जो है नून लीग है। इसी तरह पीटीआई में प्रोटेगनिस्ट जो हैं इमरान खान हैं। इमरान खान की हैसियत सूरज सी है, और उनके इर्द गिर्द जो है शाह महमूद कुरैशी भी हैं, और वाडा भी हैं, और फलां भी हैं। कुछ दुमदार सितारे भी नहीं, शेख रशीद वर्गे, यानी उस निज़ाम शमसी का हिस्सा नहीं, छाल मार के उधर आ गए। तो पीपल्स पार्टी जब भुट्टो साहब दुनिया से गए हैं, और उसके बाद एक लंबी चौड़ी पीपल्स पार्टी पे सख्ती आई है। पीपल्स पार्टी के कारकुनों को कोड़े भी लगे हैं और जेलें भी हुई हैं, और फिर जो लेफ़्ट के सहाफ़ी थे उनको कोड़े लगे। अब मुझे याद आ रहे हैं हमारे सीनियर खावर नईम हाशमी, उनको कोड़े लगे थे और मुसावात में वो काम करते थे। तो ये एक जो पार्टी है इसमें एक सब्र भी है, तहम्मुल भी है, बर्दाश्त भी है। नहीं तो बाकी जो है मुझे याद है कि मैं रोज़नामा जंग में वो
ہوتا تھا فیچر رائٹر تھا، تو پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، تو ایم ایس ایف نے جنگ کے اندر داخل ہو کے پریس میں ایڈیشن اس کو جلا دیا تھا، جنگ کو جلائے تھے، اور وزیر داخلہ کے طور پہ اعتزاز احسن چودھری اعتزاز احسن نے وزٹ کیا تھا، جنگ لاہور کی بات کر رہا ہوں میں، اور وہاں قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش کا وہ پرچہ تھا، وہ مجھے یاد ہے، میں بھی پاس ہی کھڑا تھا، تو حامد میر دکھا رہے تھے، وہ اس وقت لاہور اسٹیشن میں کام کرتے تھے، ساتھ تھے۔ تو اس کے بعد جو ہے نواز شریف صاحب کے دور میں جنگ پہ سختیاں آئیں اور پیپر بند کیے گئے، لسٹ دی گئی کہ بھئی یہ صحافی جو ہے وہ نہیں چاہیے، اور یہ جنگ گروپ اور میر شکیل الرحمان صاحب اور میر خلیل الرحمان کا پتا اور یہ حوصلہ ہے کہ انہوں نے وہ ان صحافیوں کو نہیں نکالا اور مقابلہ کیا پریشر کا۔ اب بھی وہ کر رہے ہیں، میر شکیل الرحمان صاحب جو ہے وہ اندر ہیں، 110 دن سے زیادہ دن ہو گئے ہیں۔ تو یہاں پاکستان میں آزادی صحافت جو ہے وہ اس کا آپ حشر دیکھیں کہ سب سے بڑے جرنلسٹ، سب سے بڑے گروپ کے روح رواں جو ہیں وہ 110 دن سے زائد وقت ہو گیا ہے، وہ اندر ہیں، زیر حراست ہیں، اور نیب کے پاس اب جو ہے انہوں نے ایک وہ نام نہاد اور جھوٹا جو ہے کہ ریفرنس دائر کیا ہے۔ تو یہ میرے دوست جو جن میں یہ ٹینڈنسی پائی جاتی ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ جی وہ بہت کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں پیپلز پارٹی کو یا دوسری سیاسی جماعتوں کو سنب کر کے، ڈیموکریسی کو گالی نکال کے، سیاستدانوں کو کرپٹ کہہ کے، انکمپیٹنٹ کہہ کے، تو وہ ان کو یہ میں باور کروانا چاہتا ہوں ان کی خدمت میں، بہت ہی جو ہے انکساری اور عاجزی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ آواز ہی اٹھانا چاہتے ہیں اور وہ اگر بات ہی کرنا چاہتے ہیں اور اگر وہ پہلوانی دکھانا چاہتے ہیں تو ان مقتدر قوتوں کے خلاف بولیں جنہوں نے پاکستان کی جرنلزم کو مہینے پہ راکھیل رکھا ہوا ہے، جنہوں نے اس کو رنڈی بنایا ہوا ہے، جنہوں نے اسے طوائف بنایا ہوا ہے، اور اپنی پہلوانی صرف جو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور ان سیاسی جماعتوں کو، صرف سیاسی جماعتوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے اور ان سے سوال بھی کیا جانا چاہیے، ان کا یہ کوئی مقدس گائے نہیں ہے۔ لیکن جو دوسری ہماری سوسائٹی میں مقدس گائے ہیں اتنے تے ہوا نکل جاندی ہے، ادھر تو نہیں جا سکتے۔ ابھی ماضی قریب کی بات ہے کہ میں نے بہت 30 مار خان اور ترم خان دیکھے ہیں جو ایک سیاسی جماعت، اور حالانکہ وہ بھی سیاسی جماعت ہی تھی، ایم کیو ایم کی بات کر رہا ہوں، اور 9-0 کو بڑی مقدس ایک سومنات کے مندر سے زیادہ اس کی حیثیت تھی، تو اس کو تو جب بھائی لائیو کسی ٹرانسمیشن میں آ جاتے تھے تو کسی مائک کے لال میں جرت نہیں ہوتی تھی کہ ان کو وہ کٹ کر سکتے۔ تو یہ صرف پیپلز پارٹی پہ کھمب جھاڑ کے چڑھ جانا یا نون لیگ پہ کھمب جھاڑ کے چڑھ جانا، یہ کوئی میرے نزدیک جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی بہت بڑی پہلوانی ہے۔ تو پہلوانی تو یہ ہے کہ پہلوانی ہم نے دیکھی ہے کہ جیسے میں عرض کر رہا ہوں کہ اب اسی سیاسی جماعت پہ سب چڑھ دوڑے ہیں جس کا یہ نام لینا جو ان کی پھونک نکل جایا کرتی تھی اور شلواریں گیلی ہو جایا کرتی تھی، وہ پہلوانی جو ہے وہ کوئی پہلوانی نہیں ہے۔ میرے ساتھ ایک، میں بلکہ ان کے ساتھ تھا، میرا بڑا ہی پیار ہے ان صحافی، میں ان کا نام بھی لیتا ہوں، حسن نثار صاحب میرے بڑے بھائی ہیں اور میں بڑی محبت کرتا ہوں۔ امریکہ کینیڈا کے ٹور پہ تھے تو روز وہ برا بھلا کہتے تھے نواز شریف کو، ان لوگوں کو، سیاستدانوں کو۔ تو میں نے ایک دن گستاخی کی، میں نے کہا حسن بھائی آپ چور کو برا کہتے ہیں، چور کی ماں کو نہیں کہتے۔ تو انہوں نے جو جواب دیا تھا وہ میں یہاں شیئر نہیں کر سکتا، وہ میرے پاس امانت ہے۔ تو مطلب یہ جو دلیری اور بہادری ہے نا، یہ ریلیونٹ ہے،
ریلیونٹ سے مراد یہ ہے کہ یہ انکمپلیٹ بہادری اور انکمپلیٹ شجاعت ہے. یہ کوئی صرف آپ پیپلز پارٹی کو فوکس کریں. مجھے بات یاد آ رہی ہے سہیل احمد صاحب پچھلے 10 سال سے وہ پولیٹیکل سٹائر کر رہے ہیں اور سب کو رگڑا لگا رہے ہیں. تو میں نے انہیں ایک دن کہا کہ میں نے کہا سہیل احمد صاحب یہ بتائیں کہ سب سے زیادہ برداشت جو ہے، قوت برداشت جو ہے وہ کس سیاسی جماعت کی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ سب سے زیادہ قوت برداشت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے. ان کا علامہ ان کی طرف سے وہ نہیں، شکایت نہیں ہوتا. باقی جو ہے وہ اگر رگڑا لگائیں تو شہباز شریف صاحب کا فون آ جاتا، خواجہ صاحب ایک ہی کر رہے ہو خدا کا خوف کرو.